मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको बोलने वाले कबूतर और एक ऐसी बदकार औरत का वाकया सुनाएंगे जिसकी शक्ल कुत्तिया में तब्दील हो गई थी। आखिर इस औरत ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिसकी इसको इतनी बड़ी सज़ा मिली। ये सबक आमोज़ वाकया सुनकर आप हैरान रह जाएंगे और ज़रूर आप इससे एक सबक हासिल करेंगे। तो ये जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। भारत के गांव मानीपुर में एक खूबसूरत और नेक नौजवान रहा करता था जिसकी नेक सूरती और खूबसूरती की हर कोई तारीफ करता था। इसके माँ बाप बचपन में ही मर चुके थे। मस्जिद के मौलवी साहब ने इसकी तरबियत और कफालत की थी। जब वो बड़ा हो गया, अपने कमाने और खाने लगा, इसने अपने घर में एक छोटा सा कबूतर भी रखा हुआ था। वो नौजवान अपने घर में कुरान पाक की तिलावत करता तो वो कबूतर भी पास होता। आहिस्ता आहिस्ता वो कबूतर भी कुरान मजीद की आयतें सीखकर उनको अपनी ज़ुबान में अदा किया करता था। वो कबूतर थोड़ा थोड़ा इंसानी अल्फाज भी समझ आता और बोला करता था। अल्लाह के नेक नौजवान ने इस कबूतर को यही सिखाया हुआ था कि हमेशा सच बोलना। वो सच बोलने वालों को अल्लाह बहुत पसंद करता है। इसके घर के पास एक तवाइफ का घर था। वो बदकार औरत बहुत ही खूबसूरत थी। इस तवाइफ की मुलाजमा ने एक दिन इस तवाइफ को कहा, आपके हुस्न का पूरा गांव दीवाना है, मगर एक नौजवान ऐसा है जिसने कभी आपको नज़र उठाकर भी नहीं देखा। वो नेक और शरीफ इंसान, मस्जिद से सीधा घर और घर से सीधा मस्जिद तक इसकी रसाई है। वो बदकार औरत कहने लगी, ये कैसे हो सकता है कि मेरी खूबसूरती को देखकर तो बड़े से बड़ा शरीफ इंसान भी अपनी शराफत भूल जाता है और गुनाह कर बैठता है। ये कौन सा इतना बड़ा आबिद और जाहिद है जो मुझे नहीं देखता। इसकी मुलाजमा ने कहा, आप चाहो तो आजमा कर देख लो। इसने कहा, ठीक है। अब इस तवाइफ ने अपना बेस बदला और एक शरीफ लड़की जैसे कपड़े पहनकर मुंह पर सकाफ लिया, मस्जिद के दरवाजे के आगे जाकर खड़ी हो गई ताकि जब भी वो लड़का आए उसको किसी न किसी बहाने से बहला सके और बहका सके। वो लड़का जब भी नमाज पढ़ने आता कभी भी नज़र उठाकर इसकी तरफ ना देखता, नज़र झुकाकर मस्जिद में जाता, झुकाकर सीधा अपने घर वापस चला जाता। बात करना तो दूर की बात, इसी तरह कई दिन गुजर गए मगर इस लड़के ने इसको एक नज़र भी नहीं देखा। बदकार औरत घर चली गई। अपनी मुलाजमा को कहा, ये बड़ा ढीठ इंसान है, मुझको एक नज़र नहीं देखता, मैं भी इसको गुनाह पर कायल करके ही रहूँगी। इसने एक और बहाना बीमारी का बनाया। मस्जिद के करीब जब वो नेक नौजवान नमाज पढ़कर घर वापस जा रहा था, वो बीमार होकर गिर गई। इस नौजवान ने लड़की को ज़मीन पर गिरते हुए देखा तो इसने सबसे पूछा, ये लड़की कौन है? वहाँ खड़े हर इंसान ने कहा, हम इस औरत को नहीं जानते, क्योंकि इस औरत ने अपना बेस बदला हुआ था और चेहरे पर स्कार्फ डाला हुआ था, यानी कि पर्दा किया हुआ था। वहाँ खड़े लोगों ने कहा, ये किसी गरीब घर की लड़की मालूम होती है। इस अल्लाह वाले नौजवान ने कहा, मेरी मदद करें, क्योंकि करीब ही इस नौजवान का घर था। इसलिए इस लड़की को लोगों के साथ उठाकर वो नौजवान अपने घर ले आया। वो बदकार लड़की खुश हो गई कि मेरा पहला बार कामयाब हो गया, अब मैं इस नौजवान को आसानी से बहका सकती हूँ। रात की तन्हाई में बहकाना और भी आसान होगा। वो लड़का इशा की नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद से घर गया तो वो औरत बेहोशी से बाहर आ गई थी और उसका इंतज़ार कर रही थी। इसने आकर पूछा, आपकी तबीयत कैसी है? वो बदकार औरत कमज़ोरी का बहाना बनाने लगी और आंखों आंखों में शैतानी वार करने लगी, साथ ही अपने हुस्न और नज़ाकत को दिखाने लगी। इस बदकार औरत ने हर तरह से अपनी अदाओं की तीर चलाए मगर वो अल्लाह वाले नौजवान को अपने जाल में फंसाने में नाकाम रही। वो थक हार कर लेट गई और सोचने लगी, एक बूढ़ा भी होता तो वो भी मेरे पीछे आ जाता। ये पता नहीं किस मिट्टी का बना हुआ है कि मेरा कोई भी इशारा नहीं समझ रहा। इस अल्लाह वाले नौजवान ने इससे पूछा, आपका इस दुनिया में कौन है? माँ बाप कहाँ हैं? आपका घर कहाँ है? इसने कहा, इस पूरी दुनिया में मेरा कोई नहीं। ये कहकर वो रोना शुरू हो गई। इस अल्लाह वाले नौजवान ने जब ये सुना तो उसको बहुत दुख हुआ और उसको कहने लगा, आप मेरे लिए गैर महरम हैं और आपका यहाँ मेरे साथ रहना ठीक नहीं। इस बदकार औरत ने ये सुना तो कहने लगी, मैं कहाँ जाऊँ? इस नौजवान ने कहा, आज रात आप मेरे पास ठहर सकती हैं, मगर सुबह आपको जाना होगा। ये सुनकर वो बदकार औरत सोचने लगी, मैं किस तरह इससे गुनाह करवाऊँ, मगर फिर भी वो हर लिहाज से नाकाम रही।
صبح اس اللہ والے نوجوان نے مولانا صاحب سے مشورہ کیا کہ ایک غیر عورت میرے گھر میں رہ رہی ہے، میں بہت پریشان ہوں، کیا کروں؟ میں کہتا ہوں گھر جاؤ، وہ کہتی ہے میرے آگے پیچھے کوئی نہیں، میں غریب لڑکی ہوں، اس دنیا میں کہاں جاؤں گی؟ مولانا صاحب نے کہا اگر وہ غریب اور لاوارث ہے تو پھر تم اس سے نکاح کر لو، اللہ تعالیٰ کا فرمان بھی برحق ہوگا، یعنی کہ بے سہارا کو سہارا دینا، آخر کسی سے تم نے نکاح تو کرنا ہی ہے تو پھر اس لڑکی سے کر لو۔ اس نوجوان نے واپس آ کر اس لڑکی کو بتایا کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں میں تم سے نکاح کر لوں۔ یہ سن کر وہ خوفزدہ ہو گئی، میرا ارادہ تو اس سے نکاح کا نہیں تھا، میں نے تو اس سے ناجائز تعلقات قائم کرنا چاہتی تھی، میں اس کی بیوی بننے نہیں آئی۔ اس بدکار عورت نے اس نوجوان کو کہا مجھے آج رات سوچنے کا وقت دو، میں صبح آپ کو بتا دوں گی، اور رات بھر سوچتی رہی۔ آخر اس نے فیصلہ کیا، جھوٹ موٹ ہی صحیح، آخر یہ نوجوان مجھے ملے گا، جب یہ میرا کام ہو جائے گا تو میں اس کے گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ صبح ہوتے ہی اس نے اس نوجوان کو کہا میں آپ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر وہ نوجوان بہت خوش ہوا، اللہ پاک نے مجھے موقع دیا میں کسی بے سہارا کا سہارا بن سکوں، اور اس طرح ایک عورت کی زندگی بھی بچ جائے گی۔ اس نے مولانا صاحب کو بلایا اور نکاح پڑھوا لیا۔ سب اس نیک سیرت اور خوبصورت نوجوان کی شادی سے بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے کسی بے سہارا اور غریب لڑکی کو سہارا دیا ہے، یہ اجر و ثواب کی بات ہے۔ وہ نوجوان تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا تھا۔ کچھ دن گزرنے کے بعد جب اس عورت کا اس اللہ والے سے دل بھر گیا تو وہ سوچنے لگی اب مجھے یہاں سے جانا چاہیے، میں یہاں سے کیسے جا سکتی ہوں؟ میں تو اپنی اسی دنیا میں واپس جانا چاہتی ہوں، اس کے نکاح میں ہوں، بیوی ہوں۔ پھر اس بدکار عورت نے اپنی ملازمہ کو پیغام بھجوایا کہ میں یہاں سے نکلنا چاہتی ہوں، کوئی بندوبست کرو۔ وہ ملازمہ اس کے پاس آئی اور کہنے لگی آپ اس کی بیوی بن چکی ہو، یہاں سے کیسے نکلیں گی؟ تم نے ایسا کیوں کیا؟ بدکار عورت نے کہا میں اس کی خوبصورتی میں اتنی پاگل ہو چکی تھی کہ میں کسی بھی طریقے سے ہم بستری کروانا چاہتی تھی، یہ تو مجھے دیکھتا بھی نہیں تھا، تو پھر میں اور کرتی بھی تو کیا کرتی، مجھے مجبوراً اس سے نکاح کرنا پڑا، اب میں نکلنا چاہتی ہوں۔ ملازمہ نے کہا تم ایسا کرو اس سے طلاق لے لو۔ وہ کہنے لگی نہیں، میں اس نوجوان سے طلاق نہیں لوں گی، کیونکہ اس نوجوان نے ایک رات کے لیے مجھے کئی مہینوں تک تڑپایا ہے، میں اس کی نکاح میں رہ کر بدکاری کروں گی تب مجھے سکون ملے گا، یہ مجھے کبھی بھی طلاق نہیں دے گا۔ بدکار عورت نے کہا میں ایسا کرتی ہوں اس نوجوان کو جان سے مار دیتی ہوں، اور وہ کوٹھے والی زندگی یاد کرنے لگی جہاں ہر روز امیر امیر لوگ میرے پاس آیا کرتے تھے، میرے اوپر ہزاروں دینار نچھاور کیا کرتے تھے، مجھے اس کے ساتھ نہیں رہنا۔ بدکار عورت نے اپنی ملازمہ سے کہا تو ایسا کر مجھے زہر لا دے، میں اس کو زہر دے کر مار دوں گی۔ جب ملازمہ نے یہ سنا تو ملازمہ نے کہا زہر تو میں لا کر دے دوں گی، تم اسے کھلاؤ گی کیسے؟ بدکار عورت نے کہا میں اسے کھانے میں ملا کر دے دوں گی۔ چنانچہ اس ملازمہ نے اپنی بدکار میڈم کو زہر لا کر دے دیا۔ بدکار عورت نے پہلی دفعہ کھانا اپنے ہاتھوں سے بنایا اور اس میں زہر ملا دیا۔ وہ نوجوان ظہر کی نماز پڑھ کر آیا اور کہا مجھے بھوک لگی ہے، کھانا دو۔ بدکار عورت کہنے لگی ابھی آپ کے لیے کھانا لے کر آتی ہوں۔ جب وہ اس کے لیے کھانا لینے گئی تو اس نے کھانے میں زہر ملا دیا۔ اس کبوتر نے چیخنا چلانا شروع کر دیا بچاؤ بچاؤ۔ نوجوان اس کے پاس آیا اور کہنے لگا آج تم کیوں اتنے چیخ رہے ہو؟ کبوتر پھر بولا بچاؤ بچاؤ۔ اس کی یہ بات سن کر وہ بہت حیران ہوا۔ اس نے کھانا کھایا، کھانا کھا کر اپنی بیوی کو کہا میں سونے کے لیے جا رہا ہوں، مجھے رات کو تہجد کے لیے اٹھانا۔ جب آدھی رات کا وقت ہوا اس کو تکلیف ہونا شروع ہو گئی۔ اس نے اپنی بیوی کو کہا میرے پیٹ میں بہت درد ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے میرے پیٹ پہ کوئی چھریاں چلا رہا ہے۔ وہ بدکار عورت کہنے لگی مجھے لگتا ہے آپ نے کوئی الٹی سیدھی چیز کھا لی ہوگی۔ اس اللہ والے نوجوان نے کہا نہیں، میرا وقت قریب آ چکا ہے، تو مولانا صاحب کو بلا دو، ان سے کہو فوراً یہاں آ جائے۔ مگر وہ بدکار عورت کہاں مولانا صاحب کو لے کر آنے والی تھی، اس کمرے سے باہر نکل گئی اور اس کے سامنے اس کا شوہر تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ مگر اس وقت بدکار عورت کو ذرا بھی رحم نہ آیا۔ اس اللہ والے نوجوان نے مرتے وقت کلمہ شہادت کی تلاوت کی اور اس کی جان نکل گئی، اور وہاں کبوتر چلا رہا تھا۔ اس عورت نے اس کبوتر کو کہا چپ ہو جاؤ ورنہ تیرا گلا گونٹ دوں گی۔ اس نے اپنی ملازمہ کو پیغام بھجوایا کہ جلدی سے یہاں
आओ, और इसकी मुलाजमा आई। इन दोनों ने मिलकर घर के सहन में एक गड्ढा खोदा, इसको वहाँ दफन किया और दिल ही दिल में खुश थी। मेरी इस आदमी से जान छूट गई, अब मैं आज़ाद हूँ। इसके बाद फिर वो अपनी इसी तवाइफ और बदकारी वाले अड्डे में चली गई और फिर वही ज़िनाकारी में लग गई। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह पाक ने इसको इतनी अच्छी ज़िंदगी दी, अगर वो चाहती तो अपने गुनाहों से तौबा कर सकती थी, अपने शौहर की तरह नेक और परहेज़गार बन सकती थी। अगर वो चाहती तो अपनी दुनिया और आखिरत संवार सकती थी, मगर इसने अपने हाथों से ही अपनी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद कर दी, बल्कि उल्टा अपने शौहर को ज़ैद देकर इसका कत्ल भी कर दिया। वो बदकार तो थी, तो वाइफ भी थी, अब वो कातला भी बन चुकी थी। कार औरत और इसकी मुलाजमा ने एक चाल चली। हम सहन का दरवाज़ा अंदर से लॉक करके रात के अंधेरे में दीवार फलांग कर निकल जाएंगे, और ऐसा ही किया ताकि लोगों को ऐसा लगे कि अंदर लोग मौजूद हैं। जब सुबह फजर का वक्त हुआ, मौलाना साहब ने नमाज पढ़ाई और देखा कि उनका शागिर्द आज नमाज पढ़ने नहीं आया, तो वो बहुत परेशान हो गए। उसके घर में आए, दरवाज़ा खटखटाया, मगर इसका दरवाज़ा बंद था, किसी ने ना खोला। यही सोच रहे थे शायद वो सो रहा हो, अगर वो ये भी सोच रहे थे नमाज तो मेरा शागिर्द छोड़ ही नहीं सकता। मौलाना साहब वापस चले गए। जब ज़ोहर का वक्त हुआ, देखा कि अभी भी उनका शागिर्द नमाज पढ़ने नहीं आया। उन्होंने किसी को भेजा, मगर इसने भी यही कहा कि वो दरवाज़ा नहीं खोल रहे। शाम तक यही सिलसिला चलता रहा। इशा के बाद मौलाना साहब ने सोचा कि मुझे खुद जाना चाहिए। जब मौलाना साहब गए, उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया, मगर कोई भी ना आया, मगर अंदर से कबूतर चीख रहा था। मौलाना साहब समझ गए कुछ तो गड़बड़ है। उन्होंने पूरा मोहल्ला इकट्ठा किया, दरवाज़ा तोड़ा। जब दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल हुए तो घर खाली था, सिवाय इस कबूतर के कोई भी नहीं था। रात को तहज्जुद का वक्त हुआ। मौलाना साहब को बेचैनी महसूस होने लगी। उन्होंने अपनी बीवी से कहा, मुझे ऐसा लगता है मेरा शागिर्द तकलीफ़ में है, वो किसी न किसी परेशानी में है। उनकी बीवी ने कहा, इन दिनों की अभी नई शादी हुई है, हो सकता है वो दोनों कहीं घूमने चले गए हों। मौलाना साहब ने कहा, वो मुझे बताए बगैर नहीं जा सकता, तो जाता भी तो दरवाज़ा बाहर से लॉक होता, ये तो अंदर से लॉक है। मौलाना की बीवी ने कहा, ये भी सोचने वाली बात है, आप परेशान ना हो, सो जाए। मौलाना साहब दोबारा अपने बिस्तर पर गए और सो गए। मौलाना साहब ने ख्वाब में देखा कि इनका शागिर्द रो रहा है और इसके कपड़ों पर खून पड़ा हुआ है। मौलाना साहब उठे और इस ख्वाब का इजहार अपनी बीवी को किया। उन्होंने कहा कि आप बार बार सोच रहे हैं, इसलिए आपको ऐसा ख्वाब आ रहा है। मगर दूसरी रात मौलाना साहब ने वही ख्वाब देखा और तीसरी रात भी उन्होंने वही ख्वाब देखा कि उनका शागिर्द खूनी कपड़ों में लथपथ है और रो रहा है। मौलाना साहब उठे, वुज़ू किया और पढ़ाई शुरू कर दी। मौलाना साहब जैसे जैसे कुरान मजीद की आयतें पढ़ रहे थे, वैसे वैसे उन पर हर राज खुलते जा रहे थे। को बताया गया कि उनके सहन में जाकर देखो। अब मौलाना साहब फिर परेशान हो गए और सोचने लगे, मुझे घर के सहन का इशारा क्यों किया गया है। मौलाना साहब ने सुबह मोहल्ले के लोगों को साथ लेकर फर्श को खुदवाया गया तो वो तड़प कर रह गए। वो कैसे सोच सकते थे उनका इतना प्यारा शागिर्द उनको इस हाल में मिलेगा। उसको कफन भी नहीं दिया गया था। कौन जालिम है जिसने मेरे बेटे जैसे शागिर्द को कत्ल करके दफन कर दिया। मगर अल्लाह ताला की कुदरत देखें, उसकी लाश ऐसी थी जैसे अभी अभी दफन किया हो। इसके चेहरे से नूर चमक रहा था। इसको देखते ही मौलाना साहब ने अपना सर पकड़ लिया और ज़मीन पर बैठ के रोने लगे। मौलाना साहब ने देखा कि इसकी बीवी मौजूद नहीं है। उन्होंने सबसे पहले अपने शागिर्द की तदफीन की, इसका जनाजा पढ़ाया। फिर लोग इस बात से परेशान थे कि आखिर नौजवान को किसने मारा, इसका कातिल कौन है। मौलाना साहब दोबारा इसके घर में आए और अपने शागिर्द को याद करके रोने लगे। मौलाना साहब की दर्द भरी आवाज़ वहाँ मौजूद कबूतर बड़ी खामोशी से सुन रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे अब वो ज़िंदगी में कभी नहीं बोलेगा। मगर अल्लाह पाक ने उस कबूतर को बोलने की तौफीक अता फरमाई। उसने कहा, वो औरत एक बदकार थी, वो इससे जिना करना चाहती थी। वो बदकार औरत यहाँ एक चाल के ज़रिए आई थी। वो बेस बदल कर यहाँ आई थी। इसने सबको बेवकूफ़ बनाया। इसने इस अल्लाह वाले नौजवान से निकाह किया। जब इसका दिल भर गया तो इसने जहर देकर अल्लाह वाले नौजवान को जान से मार डाला और वो दोबारा अपनी बदकारी और ज़नाहकारी के लिए अपने कोठे पर चली गई। इतना बताकर कबूतर खामोश हो गया।
مولانا صاحب اس کبوتر کو لے کر اپنے گھر چلے گئے اور اس کو اپنے گھر پر رکھ لیا۔ اس کے بعد چند لوگوں کے ساتھ مولانا صاحب ایک طوائف بدکار عورت کے کوٹھے پر گئے۔ مولانا صاحب وہاں جا کر اس طرح غصے سے چلا رہے تھے جس طرح اس عورت کو قتل کر دیں۔ وہ اس کو بول رہے تھے باہر آؤ۔ مولانا صاحب اندر نہیں جانا چاہتے تھے۔ مولانا صاحب کی آواز سن کر اس طوائف بدکار عورت کی ملازمہ روتی ہوئی باہر آئی۔ اس ملازمہ نے کہا آپ اس نوجوان کے استاد ہیں؟ مولانا صاحب نے کہا ہاں میں اس کا استاد بھی ہوں، اس کا باپ بھی ہوں۔ تم باہر بلاؤ اس طوائف کو، اس بدکار عورت کو جس نے میرے بیٹے کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیا۔ اس ملازمہ نے کہا اس کو اس کے کیے کی سزا اللہ نے دنیا میں ہی دے دی ہے۔ جس رات وہ اپنے شوہر کو مار کر اس بدکاری کے اڈے میں آئی تھی وہ بہت خوش تھی، تیار ہو کر بدکاری کے لیے باہر نکل رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کا جسم، اس کا چہرہ کتیا کی شکل میں بدل گیا۔ اس کو ایک کمرے میں بند کر دیا گیا ہے کیونکہ اس کا چہرہ دیکھ کر اب ہمیں خوف آتا ہے۔ توبہ استغفر اللہ۔